हेडलाइंस आप ने मुलाहिजा की, करते हैं खबरों का बाकायदा आगाज। आपको बताएं, हकीकी आजादी के मिशन के लिए कप्तान अपनी जिद्दोजहद में मसरूफ हैं। फौरी इंतखाबात कराने के लिए असम्बलियों की तहलील या इस्तीफों के ऑप्शन पर गौर हो रहा है। आज अहम इजलास बुलाया गया जिसमें शरका ने इमरान खान को फैसले का इख्तियार दे दिया। हमने अब इस निजाम का हिस्सा नहीं रहना। हमने फैसला किया है कि हम सारी असेंबलियों से निकलने लगे हैं। कप्तान का हकीकी आजादी का मिशन, फौरी इंतखाबात कराने के जतन। तमाम असेंबलियों से इस्तीफे देंगे या फिर खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असेंबली तहलील कर देंगे। सूरत हाल पर गौर के लिए इमरान खान ने अहम मशावरती बैठक लगाई। इजलास में पीटीआई अरकान और लॉ विंग के खिलाड़ी शरीक हुए। बाबर एवान और बैरिस्टर अली जफर ने ब्रीफिंग की। असेंबलियां तहलील होने पर आईनी और कानूनी हर पहलू से आगाह किया। इजलास में शुरा की अक्सरियत ने इस्तीफे देने के बजाय असेंबलियां तहलील करने की तजवीज दी। कहा, मुस्ताफी होते हैं तो अपोजिशन मुसल्लत हो जाएगी। असेंबलियां तहलील होने से हर सूरत आम इंतखाबात कराना पड़ेंगे। मौजूदा वजीर आला ही निगरान सेटअप तक बरकरार रहेंगे। निगरान सेटअप के लिए हुकूमत और अपोजिशन को मिलकर फैसला करना होगा। निगरान सेटअप पर इत्तेफाक न हुआ तो इलेक्शन कमीशन फैसला करेगा, और अगर इलेक्शन कमीशन को इख्तियार मिला तो फायदा पीडीएम को होगा। अब करना क्या है? शुरा ने हतमी फैसले का इख्तियार इमरान खान को दे दिया। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान कहते हैं, चेयरमैन के फैसले पर मेनवान अमल होगा। तहम चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का मौजूदा सूरत हाल पर मजीद मशावरत का फैसला, और इस पर वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही और मोनिस इलाही को भी एतमाद में लिया जाएगा। आज के इजलास में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली तहलील करने के फैसले की तौसीक की गई है। सिंध और बलूचिस्तान असेंबली में पीटीआई अरकान को भी इस्तीफों का कह दिया गया है। हम चाहते हैं फौरी इंतखाबात कराए जाएं। फवाद चौधरी की इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू, कहा, अपोजिशन के पास सिवाय दुआ के कोई ऑप्शन नहीं बचा। वजीर आला का हक है कि वो जब चाहें असेंबली तोड़ दें। हम ऐलान कर चुके हैं कि हम सूबाई असेंबलियों से बाहर आ रहे हैं, और दोनों सूबाई असम्बलियां पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली तहलील करने के फैसले की तौसीक कर दी गई है। जुमे के दिन पंजाब की पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला लिया गया है, और हफ्ते को खैबर पख्तूनख्वा की इजलास जो है वो बुला लिया गया है, और इन दोनों इजलासों के बाद ये असम्बलियां तहलील कर दी जाएंगी। जहाँ तक ताल्लुक है, हम समझते ये हैं कि अब भी वक्त है। वजीर आजम शहबाज शरीफ और पीएमएलएन और पीडीएम के अकाबरीन गौर करें। हम अब भी चाहते यही हैं कि पूरे मुल्क में कौमी इलेक्शन की तरफ बढ़ा जाए। नून लीग और उनके लोग इलेक्शनों से कितनी देर भाग लेंगे? उनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है कि वो रात को मुसल्ला डालें और दुआ करें कि पीटीआई ना तोड़े, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है। अगर आप नो कॉन्फिडेंस में लेके आएंगे तो 3 दिनों में 186 बंदे आपने पूरे करने हैं, वो आपके पास है नहीं। आप 3 दिन डिले कर सकते हैं, जो शौक है पूरा कर लें। गवर्नर रूल लगाना अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये हमारा राइट है, चीफ मिनिस्टर का राइट है कि वो कब असेंबली तोड़े। तहरीक इंसाफ के फैसले पर मुस्लिम लीग नून भी खम ठोंक कर मैदान में आ गई। पंजाब असेंबली टूटने से बचाने के लिए आखिरी हद तक जाने का फैसला कर लिया। हमने अब इस निजाम का हिस्सा नहीं रहना। हमने फैसला किया है कि हम सारी असेंबलियों से निकलने लगे हैं। पंजाब हुकूमत ये इमरान खान की अपनी हुकूमत है। जब इमरान खान साहब कहेंगे असेंबली तोड़ने का, मैं आधा मिनट भी देर नहीं करूंगा इंशाअल्लाह ताला। कप्तान के नहले पर क्या नून लीग मार पाएगी डहला? पंजाब असेंबली टूटने से कैसे बचाई जाए? नून लीग का मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर। गवर्नर राज लगाएं, वजीर आला को एतमाद का वोट लेने का कहें, या फिर ले आए तहरीक अदम एतमाद। इन तमाम ऑप्शंस पर गौर हुआ अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज की जेर सदारत नून लीग के अहम इजलास में। 2 घंटे तक गौर और फिक्र के बाद हर हरबा इस्तेमाल करने का ऐलान किया गया। तारण कहते हैं असेंबली बचाने के लिए आखिरी हद तक जाएंगे।
کہ مسلم لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی آخری حد تک جائے گی کہ پنجاب کی اسمبلیوں کو تحلیل نہ کیا جائے. تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے اور آئینی اختیار جو گورنر کا ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ کو اعتماد کے ووٹ لینے کا کہے، یہ دونوں آپشنز زیر غور آئے ہیں اور ان پر بھی مشاورت ہوئی ہے. اسما بخاری بولی، پنجاب اسمبلی کوئی گجرات یوسی نہیں، یہاں غنڈہ گردی نہیں چلے گی. پنجاب اسمبلی جو ہے وہ کسی کی جاگیر نہیں ہے، نہ وہ پرویز الہی صاحب کی جاگیر ہے اور نہ فرد واحد عمران خان جو ہے وہ اس کے اوپر اپنے فیصلے مسلط کر سکتا ہے. پنجاب اسمبلی کو تحلیل ہونے سے بچانے کے لیے نون لیگ خم ٹھوک کر میدان میں آ چکی ہے. حمزہ شہباز تمام آپشنز پر غور کے لیے اتحادی جماعت پیپلز پارٹی سے بھی مشاورت کریں گے. اسمبلیاں تحلیل نہ ہوئی، صرف استعفے دیے گئے تو کیا ضمنی انتخابات ہوں گے؟ الیکشن کمیشن کا ایک بیان گردش کر رہا تھا کہ 60 روز میں ضمنی انتخابات کرا دیے جائیں گے، تاہم الیکشن کمیشن نے اس کی تردید کر دی. ضمنی انتخابات سے متعلق کوئی بیان جاری نہیں کیا. الیکشن کمیشن کی تردید سامنے آ گئی. الیکشن کمیشن نے بیان میں کہا کہ ترجمان نے ضمنی انتخابات سے متعلق صحافی کے سوال کا جواب دیا، جس کو سیاق و سباق سے ہٹ کر چلایا گیا. اس سے قبل الیکشن کمیشن نے بیان جاری کیا تھا کہ آئندہ دنوں میں جتنے بھی اراکین اسمبلی مستعفی ہوں گے 60 روز میں ضمنی انتخابات کرا دیں گے. صوبائی اسمبلی تحلیل ہونے پر قومی نہیں بلکہ متعلقہ صوبائی اسمبلی کا الیکشن دوبارہ ہوگا. الیکشن کمیشن کا بیان میں کہنا تھا کہ کسی بھی صوبائی حلقے میں انتخابات پر 5 سے 7 کروڑ روپے خرچ ہوں گے. پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے دوبارہ انتخاب پر کم از کم 22.5 ارب روپے کا خرچ آئے گا. بات اب اعظم سواتی کی، جنہوں نے اپنے خلاف درج ہونے والے مقدمات کے خلاف عدالت سے رجوع کر لیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ مقدمات کی تفصیلات طلب کی جائیں اور اعظم سواتی کو دوسری جگہ منتقلی سے روکا جائے. مقدمات درج ہونے کے خلاف تحریک انصاف کے سینیٹر اعظم سواتی نے عدالت سے رجوع کر لیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی. درخواست میں استدعا کی گئی کہ اعظم سواتی کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات طلب کی جائیں، بنیادی انسانی حقوق کو یقینی بنایا جائے، اعظم سواتی کو دوسری جگہ منتقل کرنے سے روکا جائے. درخواست میں کہا گیا ہے کہ FIA نے پیکا قوانین کے تحت مقدمہ درج کیا. اعظم سواتی کو پہلے بھی دوران حراست بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا. درخواست میں خدشہ ظاہر کیا گیا کہ اعظم سواتی کو دوران حراست قتل کیا جا سکتا ہے. اعظم سواتی کے ساتھ کسی بھی قسم کا غیر انسانی سلوک کیا جا سکتا ہے. اعظم سواتی کے خلاف کوئٹہ اور سندھ کے مختلف تھانوں میں مقدمات درج کیے گئے ہیں. درخواست میں وفاق، FIA، IG سندھ اور بلوچستان کو فریق بنایا گیا ہے. سبکدوش ہونے والے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ کی الوداعی ملاقاتوں کا سلسلہ اپنے اختتام کو پہنچا. صدر عارف الوی اور وزیر اعظم شہباز شریف سے الگ الگ ملاقات کی. صدر اور وزیر اعظم نے جنرل قمر جاوید باجوہ کی خدمات کو سراہا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ایوان صدر پہنچے، جہاں صدر ڈاکٹر عارف الوی سے الوداعی ملاقات کی. صدر نے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے جنرل قمر جاوید باجوہ کی دفاعی شعبے، ملک اور پاک فوج کے لیے خدمات کو سراہتے ہوئے تعریف کی. صدر عارف الوی نے آرمی چیف کے مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. صدر سے ملاقات کے بعد آرمی چیف وزیر اعظم ہاؤس پہنچے، جہاں وزیر اعظم شہباز شریف سے الوداعی ملاقات کی، جس میں وزیر اعظم نے ملک کی سلامتی کے لیے آرمی چیف کی خدمات کا اعتراف کیا اور مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا. وزیر اعظم ہاؤس میں آرمی چیف کے اعزاز میں زہرانے کا اہتمام بھی کیا گیا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا ہے کہ یہ تاثر کہ فوج سیاست کر رہی ہے اس کی سپورٹ کو کم کر دیتا ہے. تمام تنقید کے باوجود فوج غیر سیاسی رہنے کے عزم پر قائم ہے. قوم کی نظر میں پاکستان فوج کی بے مثال عزت ہے. قوم کو فوج پر بھرپور اعتماد ہے. قومی سیکیورٹی اور ترقی میں آرمی کا کردار ہمیشہ سراہا گیا. غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو میں آرمی چیف نے مزید کہا کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کے لیے ملٹری ڈپلومیسی تکمیلی حیثیت رکھتی ہے. ہمیں چین اور مغرب کے ساتھ متوازن تعلقات رکھنا ہے. عالمی قوتوں کے اختلافات میں پاکستان ایک نازک موڑ پر کھڑا ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ مستقبل میں عرب بھائیوں سے وسیع البنیاد تعلقات دیکھ رہا ہوں. پاکستان نے ہمیشہ مشرق وسطی کے دوستوں کے مفاد کا خیال رکھا ہے. پاکستان مستقبل میں بھی انہیں سپورٹ کرتا رہے گا.
जनरल आसिम मुनीर कल पाक फौज की कमान संभालेंगे। सुबुकदोश होने वाले जनरल कमर जावेद बाजवा कमान की छड़ी जनरल आसिम मुनीर के हवाले करेंगे। तकरीब GHQ में होगी। नवीद अकबर की ये रिपोर्ट देखिए। जनरल आसिम मुनीर एक पुरवकार तकरीब में सिपा सलार का मनसब संभालेंगे। कमान की तब्दीली की तकरीब GHQ रावलपिंडी में होगी। जनरल कमर जावेद बाजवा कमान की छड़ी नए आर्मी चीफ के हवाले करेंगे। जनरल आसिम मुनीर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर करने की मंजूरी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना के इजलास में दी। आर्मी चीफ की तकरीरी की समरी पर सदर ने उसी रोज दस्तखत किए। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने सदर और वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकातें की और एतमाद पर शुक्रिया अदा किया। वज़ारत दिफा ने 29 नवंबर से 3 साल की मुद्दत के लिए नोटिफिकेशन जारी किया। जनरल आसिम मुनीर ने ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल मंगला से तरबियत मुकम्मल की। बेहतरीन कारकर्दगी पर उन्हें एजाजी शमशीर से नवाजा गया। 23 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट में कमीशन हासिल किया। जनरल आसिम मुनीर हाफिज कुरान है। 2014 में कमांडर फोर्स कमांड नादरन एरिया, 2017 में DG मिलिट्री इंटेलिजेंस मुकर्रर हुए। अक्टूबर 2018 में उन्हें DG ISI तैनात किया गया। जून 2019 में कोर कमांडर गुजरांवाला तैनात हुए। 4 स्टार के ओहदे पर तरक्की के वक्त जनरल आसिम मुनीर क्वार्टर मास्टर जनरल GHQ फराइज अंजाम दे रहे थे। जनरल आसिम मुनीर पाक आर्मी के 17वें सरबराह है। नवीद अकबर, आज न्यूज, रावलपिंडी। आजाद कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात का पहला मरहला मुजफ्फराबाद डिवीजन में 540 काउंसलर्स को कामयाब करार दे दिया गया। मजीद जानते हैं आज न्यूज के नुमाइंदे इम्तियाज अवान से। जी इम्तियाज, बताइएगा। जी, आजाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी किए गए नताइज के मुताबिक अब तक 572 नशिस्तों पर कामयाब होने वाले जो नौ मुंतखब काउंसलर और मेंबरान जिला कौंसिल है, इनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। क्योंकि 28 घंटे गुजरने के बावजूद ये इंतखाबी नताइज के ऐलान का अमल जो है ये मुकम्मल नहीं हो सका। अभी भी कई यूनियन काउंसिल ऐसी हैं जहां पर बाद की सतह पर काउंसिल के नताइज नहीं हो सके। और अगर बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। एक अफसोसनाक खबर शामिल करें। आपको बताएं, पाकिस्तान के मारूफ सनतकार और यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप के पैट्रन इन चीफ SM मुनीर दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। साबिक सदर काटी दानिश खान ने तस्दीक कर दी है। SM मुनीर चमड़े की सनत से वाबस्ता थे। वो मुख्तलिफ कंपनियों और बैंकों के बोर्ड मेंबर भी रहे। SM मुनीर फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज और ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी के सरबराह भी रहे। और अब आपको बताएं कि सिंध हेल्थ केयर कमीशन में बड़े पैमाने पर बेकायदगियों का इंकशाफ हुआ है। सिंध असेंबली में पेश की गई ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक इदारे में दोहरी शहरियत के हामिल शख्स को चीफ एग्जीक्यूटिव लगाया गया था। भर्तियों के लिए रूल्स नहीं बनाए गए। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को खिलाफ ज़ाब्ता करोड़ों रुपए की अदायगी की गई, जबकि कमर्शियल बैंक्स के जरिए करोड़ों रुपए की सरमायाकारी की गई, जिसकी इतला महकमा खजाना को भी नहीं दी गई। ये इंकशाफ हुआ सिंध असेंबली में जब ये ऑडिट रिपोर्ट पेश की गई। इसी पर मजीद बात करेंगे। आज न्यूज के सीनियर रिपोर्टर काजी आसिफ हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। काजी आसिफ, बताइएगा इस ऑडिट रिपोर्ट में मजीद क्या इंकशाफात हुए? जी, आज सिंध असेंबली में जो ऑडिट रिपोर्ट पेश की गई है सिंध हेल्थ कमीशन की, उस हवाले से उनमें ये इंकशाफ किया गया है कि हेल्थ कमीशन जिसका काम था कि जो निजी इदारे हैं सेहत के या सरकारी, उन पे उनकी कारकर्दगी पे नजर रखना, तो उसमें ये बुरी तरह नाकाम रहा है। और उसने जो जुर्माने के हवाले से कोई हद मुकर्रर नहीं की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक इसका मतलब ये है कि वो निजी जो अस्पताल हैं उनको फायदा पहुंचाना चाह रहे थे, क्योंकि कोई हद मुकर्रर नहीं है तो कोई भी जो है वो पैसे वो वसूल कर सकते हैं। और इन्होंने सिंध हेल्थ कमीशन ने 41 करोड़ 58 लाख रुपए कमर्शियल बैंक्स में रखकर मुनाफा लिया। और इसके साथ साथ जो 62 करोड़ 96 लाख रुपए कमर्शियल बैंक्स में सरमायाकारी की गई, जिसकी जो है वो महकमा खजाना को इत्तला भी नहीं दी गई। जी, सिंध हेल्थ केयर कमीशन में बड़े पैमाने पर बेकायदगियों का इंकशाफ। काजी आसिफ हमें तफसीलात बता रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया। तवील वक्फे के बाद होने वाले सिंध असेंबली इजलास में आज अमनो अमान से लेकर सेहत के मसाइल तक भी बात हुई। सिंध असेंबली को बताया गया कि जिन्ना अस्पताल समेत कई अहम इदारे जल्द ही सूबे के हवाले कर दिए जाएंगे। मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी के कयाम का बिल भी मुतारिफ करा दिया गया। तवील वक्फे के बाद सिंध असेंबली का इजलास हुआ, जिसमें अमन अमान से लेकर सेहत के मसाइल पर बहस हुई। ऑन हर बिहाफ, ऑन हिज बिहाफ, तो ये तो दिस डजंट गेट लॉन्ग दिस वे। वजीर सेहत डॉक्टर अजरा पेचुए ने बताया कि सिंध में मौजूद वफाक के कई सेहत के इदारे जल्द सूबे को मिल जाएंगे। JPMC जो है जब से डिवॉल्व हुआ है 2018 से हमारे पास
ہم نے اسے فنکشنل کیا. جتنے بھی ایکسپینسز ہیں سندھ گورنمنٹ پے کر رہی تھی, جتنی بھی اس میں جو ہے ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی وہ سندھ گورنمنٹ برداشت کر رہا تھا. اور ابھی یہ صرف جنا نہیں ہے, JPMC ہے, NICVD ہے اور NICH بھی ہے اس میں انکلوڈیڈ. تو یہ تینوں ہاسپٹلز جو ہیں انشاءاللہ بھی سندھ گورنمنٹ کے حوالے ہو جائیں گی. مایہ ناز کرکٹر جاوید میاں داد مہمان کے طور پر ایوان میں آئے. اسپیکر آغا سراج درانی سمیت ارکان نے انہیں خوش آمدید کہا. I would like to welcome the hero of Pakistan, Javed Miandad Sahab, a legend cricketer. میٹروپولیٹن یونیورسٹی کے قیام سمیت 10 نئے بل اسمبلی میں متعارف کرائے گئے. اجلاس اب جمعرات کو ہوگا. کیمرہ مین محمد عتیق کے ساتھ قاضی آصف, آج نیوز, کراچی. کراچی میں ایک اور بچہ مبینہ طور پر درندگی کی بھینٹ چڑھ گیا. محمود آباد میں 10 سالہ بچے سے مبینہ زیادتی کا واقعہ پیش آیا. واقعے کا مقدمہ محمود آباد تھانے میں درج کر لیا گیا. متاثرہ بچے کی والدہ کے مطابق وہ جب کام سے گھر پہنچی تو بچے نے واقعے کے حوالے سے آگاہ کیا اور محلے کے رہائشی شخص کی جانب سے زیادتی کا نشانہ بنانے کی شکایت کی. سندھ بھر میں رواں سال کے دوران دیگر جرائم کی طرح خواتین اور بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے واقعات میں بھی کمی نہیں آ سکی. پولیس کتنے ملزمان کو گرفتار کر سکی؟ تفصیلات شامر خان کی اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں. خواتین اور بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے واقعات میں کمی نہ آ سکی. رواں سال بھی کئی خواتین اور بچوں کی عزتوں کو پامال کیا گیا. سندھ میں رواں سال جنسی زیادتی کے 240 سے زائد واقعات رپورٹ ہوئے. صرف کراچی میں 175 واقعات رپورٹ ہوئے. شہریوں نے بھی شدید برہمی کا اظہار کیا, سخت سے سخت سزا کا مطالبہ کیا. بچوں اور عورتوں کے ساتھ اگر آپ بات کریں تو میں یہ کہوں گی کہ ان کی جو پینلٹی یا سزا ہے ان کو پریزن جیل میں بند کر دینا چاہیے. تو میں چاہتی ہوں کہ ان کو ایسی سزا ہونی چاہیے کہ دوبارہ کوئی بھی انسان ایسا کرنے سے پہلے 10,000 دفعہ سوچے ہی نہ. پولیس نے مجموعی طور پر اب تک صرف 89 سے زائد ملزمان کو گرفتار کیا. جنسی ہراسگی سے متعلق اقدامات کے خاطر خواہ نتائج حاصل نہیں ہو سکے.